बड़ा भाई छोटे भाई से कह रहा था कि भाई पूरा हफ्ता संभाल लिया है मैंने, मेरे अकेले का बाप तो नहीं है, अब तेरी बारी है, तू संभाल अब्बा जान को। छोटे भाई ने जवाब में कहा कि सिर्फ एक हफ्ता संभाल कर तेरी बस हो गई? मैंने जो पूरा महीना अब्बा को संभाला है वो तो तुझे नजर ही नहीं आया। बड़ा भाई कहने लगा कि ओ भाई, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और तुझे तो पता है कि अब्बू हर वक्त बीमार रहते हैं, खांसते रहते हैं। अगर इनसे कोई बीमारी बच्चों को लग गई तो कौन जिम्मेदारी लेगा? छोटा भाई कहने लगा, वाह भाई वाह, तुझे अपने बच्चे तो नजर आ रहे हैं, मेरे बच्चों का तो तुम्हें कोई ख्याल नहीं, मेहरबानी कर, खुदगर्जी ना दिखा। छोटे भाई ने जब जवाब दिया तो बड़ा भाई कहने लगा कि तू मेरा छोटा भाई है, मेरे आगे जुबान ना चला और ये बीमारियों की गठड़ी तू ही रख अपने पास, मैं उतार रहा हूँ, संभालना हुआ तो संभाल लेना। ये कहकर बड़े भाई ने बाप को गाड़ी से उतारा और गाड़ी में बैठकर चला गया। छोटे भाई ने आगे बढ़कर बाप को सहारा दिया और बाप को पकड़कर घर के अंदर ले गया, बिस्तर पर जाकर उन्हें बिठा दिया। इतने में उसकी बीवी ने आवाज दी, इधर आए जी, जरा बात तो सुन लीजिए। बेटे ने अपने बाप से कहा कि ठीक है अब्बू, आप सुकून करें, मैं आता हूँ वापस। जैसे ही वो अपनी बीवी के पास गया तो बीवी बोली कि आपने फिर इन्हें हमारे सर पर लाकर बिठा दिया, इतनी मुश्किल से तो गए थे। शोहर कहने लगा कि अब मैं क्या करता, जब बड़ा भाई जबरदस्ती मेरे गले में डाल गया है तो क्या करूं? बीवी बोली कि मुझे लगता है कि आप शायद भूल गए हैं पिछला पूरा महीना किस मुश्किल से हमने इनको संभाला था। शोहर कहने लगा कि फिर तू ही बता भला कि मैं क्या करूं, बूढ़े बाप को घर से धक्के देकर निकालने से तो मैं रहा। बीवी बोली, मुझे इन सब बातों का नहीं पता, मुझसे नहीं होती तुम्हारे बाप की खिदमतें। बूढ़ा बाप कमरे में इनकी बातें सुन रहा था। बीवी ने धमकी देते हुए कहा कि या तो इस घर में अब तुम्हारे अब्बा रहेंगे या फिर मैं। शोहर कहने लगा कि तुम बस कर दो, मैं देख लेता हूँ। ये कहकर वो अपने कमरे में जाकर बैठ गया और सोचने लगा कि बड़ा भाई तो मेरे सर पर अजाब छोड़ गया है, अब मैं घर को देखूं या बाप को, आखिर कैसे संभालूं इन्हें? फिर खुद से कहने लगा बेहतर ये होगा कि मैं इन्हें ओल्ड एज होम छोड़कर आ जाऊं, वहां तो मेरा दोस्त हसन भी है। ये सोचकर जेब से फोन निकाला और हसन भाई को कॉल मिलाई। हसन ने फोन रिसीव किया और कहने लगा कि हाँ भाई तौसीफ, कैसे हो, खैरियत है, कैसे याद कर लिया आज? कहने लगा कि बस यार तुमसे एक काम पड़ गया था। हसन बोला, हाँ बताओ, क्या मदद कर सकता हूँ मैं तुम्हारी? तौसीफ ने कहा कि कॉल पर यह बात करने की नहीं है, मैं तुमसे मिलकर बात करना चाहता हूँ, तुम बताओ किधर हो? हसन कहने लगा कि मैं अभी ऑफिस पहुंचा हूँ, तुम ऐसा करो कि मेरे ऑफिस ही आ जाओ। तौसीफ बोला कि ठीक है, मैं अभी आता हूँ। तौसीफ घर से निकला और हसन के ऑफिस पहुंच गया। हसन के ऑफिस पहुंचकर तौसीफ ने बाप को जमा करवाने का कहा। हसन हैरानगी से बोला कि इधर तुम अपने अब्बू को, लेकिन यार तुम तो दो भाई हो, दोनों में से अपने वालिद को एक भी नहीं रख सकता। तौसीफ कहने लगा कि यार कैसे रखें, बड़े भाई ने तो रखने से साफ साफ इनकार कर दिया है और मेरे घर के अपने मसाइल हैं। हसन बोला कि ठीक है तौसीफ, ये जगह तुम्हारे वालिद के लिए सूटेबल तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं रख लेता हूँ। तौसीफ बोला कि कुछ नहीं होता यार, वो कौन से कोठियों में रहने के आदी हैं, सारी जिंदगी कच्चे मकान में गुजार दी है, यहाँ पे तो उन्हें कोई मसला होगा ही नहीं। हसन बोला कि चलो जैसे तुम्हें बेहतर लगे, जब तुम्हारा दिल चाहे इन्हें छोड़ देना। तौसीफ बोला कि ठीक है यार, मैं अभी ही ले आता हूँ उन्हें, बाकी जो भी खर्चा वगैरह होगा वो मैं अदा कर दिया करूंगा, फिक्र की कोई बात नहीं है। तौसीफ वापस अपने घर पहुंचा, सीधा वालिद के कमरे में आ गया और वालिद से मुखातिब होकर कहा कि अब्बू, दरअसल मुझे ऑफिस के काम से कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाना होगा और नाजिया के रिश्तेदारों में भी 2-3 शादियां हैं, इसलिए उसे भी अपने मैके जाना पड़ेगा। बाप बोला कि अच्छा बेटा। तो फिर तौसीफ ने बात काटते हुए कहा, तो फिर इधर तो कोई भी आपकी खिदमत के लिए नहीं होगा, मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, मैं आपको उसकी तरफ छोड़ देता हूँ, वो आपकी खिदमत में कोई भी कमी नहीं आने देगा। बाप बोला, अच्छा बेटा, जैसे तुम्हें मुनासिब लगे। तौसीफ कहने लगा कि तो फिर मैं आपको आज शाम ही उनकी तरफ छोड़ कर आता हूँ, बाकी मैं नाजिया से कहता हूँ वो अच्छी सी चाय बनाती है आपके लिए। यूं बाप ओल्ड एज होम पहुंच गया और अकेला बैठा हुआ सोचने लगा कि मेरे बच्चे मुझे बेवकूफ समझते हैं, लेकिन मुझे सब कुछ नजर आ रहा है, जो कुछ वो मेरे साथ कर रहे हैं वो माजी की यादों में गुम हो गया। मुबारक हो, मुबारक हो, अल्लाह ने आपको बेटे से नवाजा है, डॉक्टर ने अस्पताल में बच्चा उसकी गोद में डालते हुए कहा था, और मैं कितना खुश हुआ था कि अल्लाह ने एक और बेटा दे दिया है मुझे, और मैं सोच रहा था कि ये बेटा बड़ा होकर मेरा सहारा बनेगा। मैं दोनों बेटों को खेलता
ہوتا ہوا دیکھتا تو کتنا خوش ہوتا تھا کہ میرے بیٹے نہیں بلکہ میرے 2 بازو ہیں، اور سوچتا تھا کہ کل میرے بڑھاپے کا سہارا بنیں گے۔ بوڑھا باپ ماضی کی یادوں کو سوچ کر رونے لگ گیا اور خود سے کہنے لگا کہ میں نے تو سوچا تھا کہ میرے بچے میرا سہارا بنیں گے، پر میں غلط تھا۔ اب وہ بیوی بچوں والے ہیں، اب میری کوئی جگہ ہے ہی نہیں، نہ ان کے دل میں ہے اور نہ ہی ان کے گھر میں۔ 1.5 ماہ اس بات کو گزر گئے۔ ایک دن توصیف فون پر کہہ رہا تھا کہ سر آپ کب تک پہنچیں گے؟ سب لوگ میٹنگ میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ واپسی پر سر نے جواب دیا کہ میں تھوڑا لیٹ ہو جاؤں گا، تم ایسا کرو کہ آج کی میٹنگ کینسل کر دو۔ توصیف پھر سے بولا کہ سر کینسل کر دوں؟ لیکن سر یہ میٹنگ تو ہمارے پروجیکٹ کے لیے بہت امپارٹنٹ تھی۔ باس نے جواب دیا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تمہیں جو کہا ہے تم وہی کرو، باقی میں خود آ کر دیکھ لوں گا۔ توصیف نے اوکے سر کہہ کر فون بند کر دیا۔ کچھ گھنٹوں کے بعد توصیف آفس سے نکل رہا تھا کہ راستے میں اس کی ملاقات اس کے باس سے ہو گئی۔ سر نے پوچھا کہ پھر کیا بنا میٹنگ کا؟ توصیف کہنے لگا کہ سر آپ کے کہنے کے مطابق میں نے میٹنگ کینسل کر دی تھی، لیکن سر آپ کو اندازہ تو ہوگا کہ یہ میٹنگ ہماری کمپنی کے لیے کتنی امپارٹنٹ تھی۔ باس نے کہا کہ ہاں مجھے اندازہ ہے، لیکن میں اس سے کہیں زیادہ امپارٹنٹ کام میں مصروف تھا جہاں سے آنا میرے لیے بالکل ممکن نہیں تھا۔ توصیف کہنے لگا کہ سر ایسا کیا کام تھا جو اس میٹنگ سے بھی زیادہ ضروری تھا؟ آپ تو خود اس میٹنگ کے بہت عرصہ انتظار میں تھے، عین ٹائم پر آپ نے میٹنگ کینسل کر دی۔ باس نے جواب دیا کہ جی ہاں توصیف صاحب، اس سے بھی زیادہ ضروری کام تھا۔ میرے والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میں انہیں چیک کروانے کے لیے لے گیا ہوا تھا۔ توصیف بولا سوری سر، لیکن آپ اس کام کو کسی اور طرح سے مینیج بھی تو کر سکتے تھے نا؟ باس کہنے لگا کہ کیسے کرتا؟ اپنے والد کو چھوڑ کر میں آ جاتا۔ آج اگر میں اس مقام پر ہوں تو انہی کی دعاؤں کی وجہ ہی سے تو ہوں۔ توصیف بولا سر نے جواب میں کہا ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی سوال کر ڈالا کہ کیا تمہارے والد صاحب زندہ ہیں؟ توصیف بولا جی سر۔ سر نے تاکید کرتے ہوئے کہا کہ ان کی خدمت کرو، تمہاری کامیابی صرف انہی کی دعاؤں میں ہے۔ یہ کہتے ہوئے باس آفس کی جانب بڑھ گیا۔ توصیف کا باس تو کہہ کر چلا گیا، لیکن توصیف کے دماغ میں اپنے سر کی باتیں گھوم رہی تھیں۔ کامیابی انہی کی دعاؤں میں ہے، خدمت کرو ان کی۔ پھر اس کی بیوی کی بھی اس کے دماغ میں باتیں گھومنے لگیں۔ آپ نے پھر سے انہیں ہمارے سر پر لا کر بٹھا دیا، اتنی مشکل سے تو گئے تھے۔ پھر اس کو اپنی بات یاد آئی جو حسن سے کہی تھی کہ کچھ نہیں ہوتا، کون سا یہ کوٹھیوں میں رہنے کے عادی ہیں، یہ ساری زندگی کچے مکان میں گزار کر آئے ہیں، یہاں پر تو انہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا۔ اب توصیف خود سے کہنے لگا کہ میں نے تو اپنے باپ کو گھر سے ہی باہر نکال دیا، مجھے ان کی دعائیں لینی چاہیے تھیں، میں کتنا خود غرض ہو چکا ہوں، اتنے دن گزر گئے اور میں نے تو ابو کی خیریت تک نہیں پوچھی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے جیب سے فون نکالا اور حسن کو کال کرنے لگا۔ کال ریسیو ہوتے ہی توصیف بولا کہ حسن وہ میں نے ابو کا پتہ کرنا تھا، کیسے ہیں وہ؟ حسن بولا کہ ٹھیک ہیں وہ، بس کافی چپ رہنے لگے ہیں، کسی سے کوئی بات بھی نہیں کرتے۔ توصیف کہنے لگا کہ اچھا چلو میں آتا ہوں ان سے ملنے۔ حسن بولا کہ ہاں یار ٹھیک ہے، تم آ جاؤ۔ توصیف گھر کی بجائے سیدھا اولڈ ایج ہوم پہنچ گیا۔ جیسے ہی اندر گیا تو اس کی نظر لان میں اپنے والد پر پڑی جو اکیلے بیٹھے تھے اور کھانس رہے تھے۔ توصیف نے جا کر ان کے پاؤں پکڑ لیے اور بولا ابو آپ مجھ سے ناراض ہیں نا؟ والد نے اپنا چہرہ دوسری جانب پھیر لیا۔ توصیف ہاتھ جوڑ کر بولا ابو پلیز ایسا نہ کریں، پلیز مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، جو خدمت کا میرا حق بنتا تھا وہ میں نے پورا نہیں کیا، میں آپ کی قدر نہیں کر سکا ابو۔ والد نے اس کے ہاتھ پکڑے اور بولا نہیں بیٹا، تمہیں معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، والدین تو ہمیشہ بچوں کی غلطیوں کو معاف کیا کرتے ہیں۔ میری تو یہی دعا ہے کہ کل کو تمہارے بچے تم لوگوں کے ساتھ ایسا نہ کریں، جو تکلیفیں میں نے برداشت کی ہیں تمہیں برداشت نہ کرنی پڑیں۔ توصیف روتے ہوئے بولا ابو میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں، میں آپ کو لینے آیا ہوں اور لے کر ہی جاؤں گا، میں آپ کی ساری زندگی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ والد بولا لیکن بیٹا تمہارے بیوی بچے وہ بھی تو میری وجہ سے پریشان ہی ہوتے ہیں نا؟ توصیف بولا کہ مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے ابو، مجھے صرف آپ کی اور آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ والدین سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، بس آپ میرے ساتھ چلیں۔ یوں توصیف والد کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے آیا۔ دوستو یاد رکھیں کہ والدین کی رضا میں اللہ کی رضا ہے۔ جو کوئی والدین کی خدمت کرتا ہے اس کی صرف دنیا ہی نہیں بلکہ آخرت بھی شاندار ہوگی۔ یاد رہے کہ والدین کی دعائیں انسان کو جہاں پہنچا سکتی ہیں وہاں دنیا کی کوئی طاقت نہیں پہنچا
جا سکتی۔ دوستو جانے سے پہلے آپ سے عرض یہ ہے کہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔